अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमत जामी और शामी साहब बरतानिया से वापस पाकिस्तान तशरीफ़ ला चुके हैं। आज स्टूडियोज़ में हमारा साथ देंगे और सबसे पहले देखते हैं आज के मौज़ूआत। तारीख में पहली बार यौम इकबाल कौमी त्योहार के तौर पर न मनाया जा सका। छुट्टी मनसूख क्यों की गई? वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात कोई जवाब पेश न कर सके। भारतीय जनता पार्टी अगर बिहार से हारी तो खुशी के पटाखे पाकिस्तान में चलेंगे। अमित शाह का पाकिस्तान मुखालिफ कार्ड नाकाम। बिहार में मोदी की हार, बीजेपी की लालू प्रसाद और नीतीश कुमार के इत्तेहाद के हाथों बदतरीन शिकस्त। मकबूजा कश्मीर में भी रुसवाई। मोदी का 80,000 करोड़ का पैकेज कश्मीरियों का दिल न मोह सका। 80,000 करोड़ रुपया लगना चाहिए। पाकिस्तान अगले 10 सालों में अमेरिका और रूस के बाद दुनिया की तीसरी बड़ी एटमी ताकत बन सकता है। न्यूयॉर्क टाइम्स के इदारे में पाकिस्तानी एटमी प्रोग्राम पर तशवीश का इजहार। शाम साहब, सबसे पहले तो वेलकम बैक टू द स्टूडियो सर। बहुत मेहरबानी। और अब यौम इकबाल का हम जिक्र करना चाहेंगे कि कौमी त्यौहार के तौर पर इसे नहीं मनाया जा सका। यानी जो ईद के चांद का मसला होता है, किसी सूबे में पहले ईद, किसी में दूसरे दिन और कभी है ही नहीं, वही सिलसिला यौम इकबाल के साथ भी नहीं। यौम इकबाल पर तो कोई तनाज़ा नहीं था ना। यौम इकबाल तो आज है और उनकी पैदाइश का दिन है, लेकिन यह है कि इसे कौमी त्यौहार के तौर पर मनाया जा रहा है 1977 से। ठीक, इकबाल का जो यौम विलादत है, और पहली बार ऐसा हुआ है कि छुट्टी पे तनाज़ा हुआ और वफाकी हुकूमत ने छुट्टी ख़त्म की। वज़ारत दाखिला की तरफ से नोटिफिकेशन आया। हालांकि ये एक नोटिफाइड गज़टेड छुट्टी है, इसको वज़ारत दाखिला कैसे मनसूख कर सकती थी? काबीना के डिसीजन के नतीजे में जो छुट्टी हो रही थी, ठीक है। लेकिन बहरहाल फिर सूबों में पंजाब में मामला हुआ कि छुट्टी नहीं होगी, सिंध ने कहा छुट्टी नहीं होगी, बलोचिस्तान ने कहा छुट्टी नहीं होगी, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में फिर इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने हदायत की कि वहाँ छुट्टी होनी चाहिए। वैसे भी उनको इकबाल से बड़ा ताल्लुक़ है। उनकी किताब पढ़ें, उनकी ज़िंदगी को बदलने में, उनके अफकार को निखारने में इकबाल ने बहुत बुनियादी किरदार अदा किया है और उन्होंने भी छुट्टी का ऐलान किया। और आज मरकज़िया मजलिस इकबाल के तहत जलसा था ऐवान इकबाल में। आरिफ नज़ामी साहब उसके सरबराह है। उसमें गवर्नर पंजाब जो थे सदारत कर रहे थे और सराजुल हक साहब भी मौजूद थे, परवेज़ रशीद साहब भी मौजूद थे, बहुत दानिशवर भी मौजूद थे, ओरिया मकबूल जान, सज्जाद मीर साहब, बरशाद आरिफ साहब, ख़ुद मैंने भी चंद अल्फाज अर्ज़ किए। तो अब हर शख्स को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि ये छुट्टी मनसूख क्यों की गई। सही, इस पर एहतजाज हुआ और जवाब तलब किया गया वफाकी वज़ीर इत्तलात से। अब दिलचस्प बात यह कि गवर्नर पंजाब ने कहीं और जाना था किसी और तकरीब में, लेकिन उन्होंने मुनासिब समझा कि वो वफाकी वजीर जो है वो इस सवाल का सामना करे और वो बैठे रहे। वो जब परवेज़ रशीद साहब ने इधर की उधर की बहुत की कि काम करना चाहिए और फिर कहा कि छुट्टी जो है ये बहाल भी हो जाएगी जब लोग इसका मुतालबा करेंगे ऐसे दानिश्वर, तो ये कोई ऐसी बात नहीं है। और मैं तो इकबाल पर तकरीरें सुनने आया था या छुट्टी पर तकरीरें शुरू हो गई, लेकिन ना हाजरीन ने उनका साथ दिया और ना मुकर्ररीन ने उनका साथ। मैंने देखा तकरीब में एक शख्स जो है वो खड़े भी हो गए, खड़े हो गए, सवाल करते रहे। देखिए, अगर तो आप तमाम छुट्टियां मनसूख कर दें और काम की आदत डाल लें तो फिर तो कोई इस बात पे इतराज नहीं करेगा कि यौम इकबाल की छुट्टी भी मनसूख हो जाए। लेकिन सिर्फ यौम इकबाल की छुट्टी मनसूख करना, इकबाल जो है वो नजरिया तसव्वुर पाकिस्तान के खालिक हैं और कायद आज़म के बाद उनकी दूसरी बड़ी शख्सियत है हमारी कौमी ज़िंदगी में, उनके साथ इस तरह के मामले की कोई इजाज़त नहीं दी जा सकती। और आप बड़ी देखिए, यानी ये 1977 में
علامہ اقبال کا یوم ولادت سرکاری طور پر منایا گیا, پہلی بار اقبال صدی. پہلے ہم یوم وفات جو تھا 21 اپریل اس کو مناتے تھے. تو 77 میں علامہ اقبال کو 100 سال ہوئے پیدا ہوئے. تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی حکومت تھی, انہوں نے قومی کمیٹی قائم کی, اس نے ایک قومی پروگرام ترتیب دیا, ایک بین الاقوامی کانفرنس یہاں ہوئی اسلام آباد میں, مختلف جامعات میں بہت بڑے بڑے مذاکرے ہوئے, گیدرنگز ہوئیں, کتابیں چھاپی گئیں اور بڑا ایک اہتمام کیا گیا. اور ہندوستان میں بھی اندرا گاندھی نے بھی اہتمام کیا اور اقبال صدی منائی. اور پاکستان میں اس کے بعد سے پھر 9 نومبر کو چھٹی ہوتی رہی اور 9 نومبر کو یہ دن منایا جاتا رہا. پہلی بار اس میں خلل پڑا ہے. اور بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ میں جب برطانیہ سے پروگرام کر رہا تھا تو اس وقت بھی احتجاج کیا گیا تھا اس پروگرام میں. اس کے بعد وزیر اعظم ہاؤس سے مجھے اطلاع دی گئی کہ چھٹی بحال کر دی گئی ہے. بالکل. اور چھٹی پہلے بحال کرنے کی خبریں بھی آئیں اور پھر اس کے بعد یہ چھٹی جو وہی کی وہی رہی. تو ایک افسوسناک بات ہے اور یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا اور اس غلطی کا اعادہ نہیں ہونا چاہیے. وزیر اعظم نواز شریف صاحب پر پہلے تنقید ہو رہی ہے, انہوں نے کہیں یہ کہہ دیا کہ ہم لبرل پاکستان بنانا چاہتے ہیں. لبرل ہونے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اصل بات یہ ہے ہر اصطلاح کا ایک خاص مطلب ہوتا ہے, ایک خاص سیاق سبق ہوتا ہے. اس میں آپ دیکھیے ہم مسلم لبرل تو ہو سکتے ہیں لیکن صرف لبرل نہیں ہو سکتے. تو بہرحال وزیر اعظم کو یہ احتیاط کرنی ہوگی اور یہ جو کوتاہی ہوئی ہے اس کا ازالہ کرنا ہوگا. اور اقبال کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ اسے چھٹی کریں یا نہ کریں, ان کی شخصیت تو اپنی جگہ مسلم ہے. بالکل ٹھیک ہے. اقبال کے پاکستان کے ساتھ ان کا تعلق بھی مسلم ہے. ایک نوجوانوں کو, بزرگوں کو, پوری قوم کو ان کا جو پیغام ہے وہ تو بہرحال عام ہے. یعنی آپ محنت کریں, تعمیر خودی کریں, تعلیم حاصل کریں, اپنے آپ کو تیار کریں مستقبل کے لیے. اور اقبال نے تو ایک ایسے پاکستان کا خواب دیکھا تھا جہاں معاشی برابری ہوگی اور جو پھر ایک پوری دنیا کے لیے ایک پیغام بنے گا, ایک انسانی معاشرہ, عظیم انسانی معاشرہ قائم ہوگا. تو یہ ساری باتیں تو ہمیں کرنی ہیں لیکن اور ہم کرتے بھی رہیں گے. لیکن یہ جو ارباب اقتدار نے یہ جو حرکت کی ہے اس سے انہوں نے اپنے لیے کوئی نیک نامی نہیں کمائی. بالکل ٹھیک ہے. حضرت اقبال کی جو ذاتی زندگی ہے اس کا بھی ان دنوں کچھ کمپیرین کیا جا رہا ہے, وہ کیا ہے معاملہ آپ سے بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شام صاحب آپ ذکر کر رہے تھے کہ عمران خان صاحب اقبال سے خاصی متاثر ہیں اور ان کے چاہنے والے جو ہیں وہ اقبال صاحب کی جو ذاتی زندگی تھی اس کا اور عمران صاحب کی ذاتی زندگی کچھ کمپیرین بھی کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ علامہ محمد اقبال کی بھی 3 شادیاں تھیں, جو ان کی ذاتی زندگی تھی وہ بھی کچھ زیادہ بہتر نہیں تھی, ان پر بھی لوگ تنقید کرتے تھے. ازدواجی زندگی کیا ہے, ذاتی زندگی, ازدواجی کہہ لیجیے. جی دونوں میں فرق ہے. اچھا. ایک پہلی بات تو یہ علامہ اقبال جو تھے ایک غریب باپ کے بیٹے تھے اور ٹوپیاں سی کر گزارا کرتے تھے ان کے والد. اگرچہ کہ ایک صوفی بزرگ تھے وہ, لیکن ذریعہ معاش ان کا یہ تھا. جو برقعوں کی ٹوپیاں ہوتی ہیں جو سفید برقعے اوڑے جاتے تھے. اور آپ دیکھیے اس زمانے میں بھی پھر انہوں نے فیصلہ کیا, وہ اعلیٰ ترین تعلیم حاصل کی. گورنمنٹ کالج لاہور پہنچے, پھر بیرون ملک گئے, پی ایچ ڈی کی. تو ایک تو سبق نوجوانوں کے لیے یہ ہے کہ اعلیٰ ترین تعلیم جو ہے وہ حاصل کرنی چاہیے ان کو, تعمیر خودی کر, اثر آہ رسا دیکھ. اور پھر دوسری بات یہ کہ اقبال جو ہیں ان کی جو آمدن ہے, ان کے جو ذرائع آمدن ہیں ان میں ایک پیسے کی ایسی آمیزش نہیں ہے جسے آپ مشکوک کہہ سکیں. ایک کھلی کتاب کی طرح زندگی گزاری, روپے پیسے کے پیچھے کبھی نہیں بھاگے. جب 500 روپیہ کما لیتے تھے وکالت سے, فیس آ جاتی تھی تو پھر کوئی مقدمہ لینے سے انکاری ہو جاتے تھے, کافی ہے, ایک فیس کافی مہینے کے لیے کافی ہے. تو ایک کلندری تھی ان کے ہاں. لیکن یہ جو ازدواجی زندگی ہے اس میں الجھاؤ رہا. اور دیکھیے بات یہ ہے کہ جو نمونہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی ہے نا ہمارے لیے. اقبال پیغمبر تو نہیں تھے, عام انسان تھے. اور پھر ایک شادی تو ان کے والد نے کر دی تھی طالب علمی کے دوران ہی, 16 سال غالباً عمر. تو اس وقت پھر اس سے بچہ بھی پیدا ہوا, ایک بیٹی پیدا ہوئی, آفتاب اقبال ان کا نام. اس کے بعد یہ شادی جو تھی ایک قسم کی بے جوڑ تھی. بہرحال اس کو نبھایا انہوں نے, طلاق نہیں دی.
اور یہ بعد میں ایک زمانہ تو وہ تھا کہ 3 بیویاں ان کی ان کے ساتھ رہ رہی تھی گھر میں. وہ میں نے ایک جگہ پڑھا کہ 2 جو باقی بیویاں تھیں انہوں نے کہا کہ انہیں بھی لے کے آئیں, ٹھیک ہے نا. اور وہ پھر ان کی والدہ لے گئی ان کو آ کے اپنے پاس, اور کچھ لڑ جھگڑ کے لے گئی. تو ان کی بتایا یہ جاتا ہے کہ کریم بی بی ان کا نام تھا, ان کے والد سرجن تھے, سول سرجن ڈاکٹر تھے گجرات کے, اور ان کو گزارا جو الاؤنس ہے وہ اقبال ساری عمر دیتے رہے. اچھا, ہاں, ڈیورس نہیں ہوئی, سیپریشن ہوئی ایک طرح سے. اچھا, پھر اس کے بعد ایک شادی انہوں نے کی ایک اور خاتون سے, سردار بیگم اس کا نام تھا. اس سے نکاح ہو گیا لیکن رخصتی نہیں ہوئی تھی کہ اس کے بارے میں کسی نے چٹھی لکھ کے بھیج دی اس کے خلاف. پڑھ لی گا. اب اس سے وہ ذرا ان کا دل جو کھٹا ہوا, تذبذب کا شکار. پھر ایک اب اور طلاق کا ارادہ کر لیے. پھر ایک اور شادی کی لدھیانہ میں شاید یہ کہیں, ان کی بہن جو ہے اس نے جا کے رشتہ دیکھا اور وہ شادی ہو گئی, بیاہ کے لے آئے اس دلہن کو. اس کا نام شاید مختار بیگم تھا. تو اب معلوم ہوا جب شادی کر کے وہ عورت پہنچی گھر میں تو دکھائی اور آئی اور یعنی انہوں نے اپنی بیٹی دکھائی اور بھتیجی رخصت کر دی. ٹھیک ہے. تو وہ بدمزہ ہوئے, لیکن اس کے باوجود وہ اقبال کے ساتھ رہتی رہی خاتون, اور زچگی کے دوران پھر اس کے بعد میں انتقال ہوا. اب یہ جو تیسری شادی ہے جو ان کی, یہ بلکہ دوسری کہہ لیجیے, سردار بیگم صاحبہ, اور یہ جاوید اقبال جس سے پیدا ہوئے, تو سردار بیگم نے جب دیکھا کہ اقبال ان کو رخصتی نہیں کر رہے تو انہوں نے چٹھی لکھی ان کو کہ بھئی ایک گمنام چٹھی پر میرا کیا قصور ہے کہ آپ نے میرے لیے یہاں ایک الجھن پیدا کر دی نکاح کے باوجود. ہاں جی, اقبال جو ہے اب انہوں نے کہا ارادہ کر لیا تھا طلاق کا, کیا صورت ہوگی. تو مولویوں سے مسائل پوچھتے رہے جنہوں نے ان کو بھی کافی گمراہ کرنے کی کوشش کی کہ بھئی کوس ملا دوسرا مسئلہ. بارہ انہوں نے نکاح دوبارہ پڑھایا پھر اس سے. اچھا, ہاں جی, کیونکہ رخصتی نہیں ہوئی تھی, اس کی ضرورت نہیں تھی, لیکن بہرحال مولوی جو ہے وسوسے ڈالتے ہیں تو پھر وہ اقبال کو بھی ڈال دیے اور ان تسلی کے لیے دوبارہ نکاح کر لیا. تو بہرحال ان کی یعنی 3 شادیاں ہیں اور 4 نکاح ہیں. ٹھیک ہے. اور وہ پھر بیگم جو یعنی جو بیویاں وہ 4 نہیں ہیں, بیویاں 3 ہی ہیں, نکاح 4 ہیں. وہ جاوید اقبال کی والدہ ہیں, اور انہوں نے اپنے پیسے گھر کے جوڑ جاڑ کے پھر یہ جاوید منزل جو ہے اس کی تعمیر کی. اور یہ تو وہ ایک الجھن ان کی رہی, زندگی جو تھی ان کی ایک ثبوت نہیں تھی. اب ظاہر ہے کہ اتنے بڑے شاعر اور فلاسفر, لیکن یہ آپ کو دیکھیے کہ کہاں فرصت ملتی ہے ان معاملات میں اور جمیلوں میں پڑھنے کی. بات ایک دلچسپ تھی, بات پھر بھی انہوں نے اپنے نشتم پشتم گزار لی. تو عمران خان صاحب جو ہیں ان پر بھی یہ اعتراض تو نہیں کیا جا سکتا, دیکھیے شادی کی, طلاق ہو گئی, تو ٹھیک ہے, اگرچہ بری ہوئی بات, طلاق جو ہے ایک حلال چیزوں میں ناپسندیدہ ترین چیز ہے اللہ کے نزدیک, کوئی اچھی بات نہیں ہوئی, لیکن بہرحال ہو گئی, اور یہ ان کا ذاتی دکھ ہے, ان سے ہزار ہمدردی کی جانا چاہیے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ جب آپ اس مقام پہ پہنچتے ہیں تو پھر لوگ اس کی وجوہات ضرور تلاش کرتے ہیں. تو وجوہات تلاش کرنی چاہیے, تجزیہ بھی کیا جا سکتا ہے, لیکن یہ تو تانک جھانک ہے اور طرح طرح کی باتیں بنانا اور اڑانا یا کیا سرائیاں کرنا اور بغیر ثبوت کے طوطے مینا بنانا, یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اور باقی تو ٹھیک ہے, دیکھیے اگر کسی کی ازدواجی زندگی الجھن کا شکار ہو تو اس سے وہ اقبال نہیں بن جاتا. اقبال اس لیے اقبال نہیں ہے کہ ان کی ازدواجی زندگی جو تھی اس میں الجھن کا شکار ہوئی, یا اس میں پیچو خم پڑے, یا اس میں پیچو تب یا اونچ نیچ آتی رہی. تو یہ اقبال بننے کے لیے کچھ اور بھی کرنا پڑتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. حوصلہ افزا پروگرام پیغام آپ نے پھر دیا خان صاحب کو بالآخر گفتگو. خان صاحب دیکھیے ایک بات ہو گئی, اب اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم خان صاحب کے پیچھے لٹ لے کے پڑ جائیں. ٹھیک ہے, غلطی ہوتی ہے, شادی کر کے غلطی کی. وہ پنجابی کا محاورہ ہے کہ نانی نے قسم کیا برا کیا کر کے چھوڑ دیا اور برا کیا. برا جو ہو گیا ہو گیا, یہ تو ان کا فیصلہ ہے. شامی صاحب اب بہار کے انتخابات کا ذکر کر لیتے ہیں. بڑا چرچا تھا بھارت میں بہار کا, مودی سرکار خود وہاں پر موجود تھے, لیکن ان انتخابات پر بات کرنے سے پہلے ہم نے ایک رپورٹ تیار کی ہے, وہ ذرا دیکھیے. بہار کے ریاستی انتخابات میں 243 نشستوں کے نتائج کے مطابق لالو پرساد یادو اور نتیش کمار کا جنتا دل اتحاد 178 نشستوں پر کامیاب رہا ہے, جبکہ مرکز میں حکمران جماعت بی جے پی کے این ڈی اے اتحاد نے صرف 58 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی. بہار کے انتخابات پر 300 کروڑ روپے خرچ ہوئے. الیکشن میں ٹرن آؤٹ 58.6% رہا, جس میں خواتین کی شرح مردوں سے زیادہ رہی. الیکشن کمیشن نے بہار کے 37 اضلاع کی نشستوں پر ڈالے گئے ووٹوں کی گنتی کے لیے 39 مقامات پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے تھے. ووٹوں کی
गिनती के लिए 14,580 मुलाजमीन लगाए गए, जिसकी बदौलत सुबह 8 बजे शुरू होने वाला अमल दोपहर से कबल ही मुकम्मल हो गया। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने बिहार की इलेक्शन मुहिम के दौरान 30 से जायद इज्तिमात से खिताब किया, जिसमें आवाम की बड़ी तादाद शरीक हुई और इसी वजह से बीजेपी की कामयाबी का पेश की डंका बजाया जाने लगा। नताइज से कबल 7 भारतीय चैनल्स ने एग्जिट पोल जारी किया, जिनमें से 3 ने एनडीए की कामयाबी के दावे किए। भारत के सरकारी टीवी ने एनडीए इत्तेहाद को 125 जबकि जनता दल इत्तेहाद को 110 नशस्तों पर कामयाबी मिलने का इम्कान जाहिर किया था और कहा था कि हुक्मरान इत्तेहाद की कामयाबी के पीछे नौजवान वोटर्स होंगे। एग्जिट पोल के नताइज पर लालू प्रसाद पहले ही कह चुके थे कि हुक्मरान जमात ने मीडिया में असर रसूख या धमकियों को बरूए कार लाकर गलत एग्जिट पोल जारी कराए, ताहम अवाम इनसे गुमराह नहीं हुए। लालू प्रसाद का दावा था कि जनता दल इत्तेहाद 190 से जायद नशस्तों पर कामयाब रहेगा और नीतीश कुमार आइंदा वजीर आला होंगे। उनकी पेशगोई काफी हद तक दुरुस्त साबित हुई। भारतीय मीडिया के मुताबिक नीतीश लालू इत्तेहाद की कामयाबी की कई वजूहात हैं, जिनमें बीजेपी की बिहार की वज़ारत आला के उम्मीदवार का नाम सामने न लाया जाना भी शामिल है, जिसकी वजह से नीतीश कुमार ने बिहारी का मुकाबला बाहरी का नारा लगाया, जिसे वो इस पर बात होगी तफसील से नाज़रीन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हमने जिक्र शुरू किया था बिहार में हुए हालिया इंतखाबात का, जिसमें मोदी सरकार को बुरी तरह शिकस्त का सामना करना पड़ा। इसी पर बात करने के लिए अभी हमें ज्वाइन किया भारत से अशीत कुणाल साहब ने, ये नेशनल एडिटर हैं ETV के। वेलकम अशीत जी, आपको शो में हम कहते हैं। कहिएगा क्या वजह बनी, मोदी सरकार के तो बड़े बड़े दावे थे कि हम जीतेंगे यहाँ से, 30 से ज़ायद उन्होंने जलसे भी किए, फिर क्या वजह बनी कि बुरी तरह हार गए? देखिए अजमल भाई, कई कारण चुनाव में रहे हैं। बिहार चुनाव की जो मोदी की हार है, भाजपा की हार है, इसके पीछे एक पर्सपेक्टिव है एक्चुअली। बिहार के लिए 2 चीजें के कारण बिहार जाना जाता है। अगर बिहार को जो लोग जानते हैं, समझते हैं, एक तो जो सोसाइटी है बिहार की, वो कास्ट रिडन है बहुत ज्यादा। कास्ट रिडन सोसाइटी इस हद तक है कि वहां पर जो तमाम चीजें हैं, शादी विवाह, इन सब चीजों में जो कास्ट का जो फैक्टर है वो बहुत ज्यादा है रोजमर्रे की चीज में, और पॉलिटिकल तौर पर तो कास्ट एक बहुत ही बड़ा फैक्टर होता है। ये रियलिटी इंडिया के बाकी स्टेट्स में भी है, मगर बिहार में जितना ज्यादा है उतना शायद कहीं और देखने को ये नहीं मिलता। दूसरी बात बिहार के बारे में, बिहार सबसे पिछड़े राज्यों में है, बंगाल के साथ बिहार, उड़ीसा, ये जो ईस्टर्न स्टेट्स इंडिया के, ये बहुत ही पिछड़े राज्य हैं। तो सबसे अहम बात कहीं ना कहीं घुमा फिराकर अगर पूरा रिजल्ट आप देखिएगा, इसमें कास्ट फैक्टर ही है। लालू नीतीश 1990 के बाद से कास्ट अवेकनिंग हुई। जैसा मैंने कहा, एक हिस्टोरिकली एक कास्ट रिडन सोसाइटी रही है। 1990 में ये हुआ कि जो रिजर्वेशन है हमारे यहाँ, रिजर्वेशन कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस रियलिटी को कॉन्स्टिट्यूशन में भी माना गया है कि इंडिया में जो कास्ट है हिंदू रिलीजन में, वो इस हद तक है कि कॉन्स्टिट्यूशन में भी हमें जो रिजर्वेशन दिए गए हैं वो कास्ट बेस्ड है। 1990 में से पहले केवल जो दलित होते हैं, जो सबसे निचले पायदान पर है, उन्हें रिजर्वेशन दिया जाता था। 1990 में जब VP सिंह की गवर्नमेंट थी तो एक अवेकनिंग हुए नॉर्थ इंडिया में, और OBC कैटेगरी जो दलितों से ऊपर है, उन्होंने अपने लिए रिजर्वेशन लिया इस कैटेगरी में 23%। उसके बाद एक नई लीडरशिप उभरी बिहार में, जिसके प्रोडक्ट लालू रहे, नीतीश रहे, और एक जो अवेकनिंग हुई बैकवर्ड कास्ट की, और इसी अवेकनिंग के कारण जो पूरी पॉलिटिक्स रही बिहार की आज तक की, तो आपको 1990 के बाद की पूरी पॉलिटिक्स अगर समझिएगा तो आपको समझ में आएगा कि बहुत बड़ा सोशल बेस लालू प्रसाद यादव ये बताइए कि रहा है। ये अमित शाह ये बात कह रहे थे कि अगर बीजेपी यहां से हार गई तो पाकिस्तान में पटाखे छूटेंगे और फुलझड़ियां चलेंगी, तो ये बात क्यों कह रहे थे? वो पाकिस्तान के साथ इसको लिंक क्यों कर रहे थे? इसका मैं आपको कारण बता रहा हूं, इसीलिए मैं कह रहा था कि अगर इसको समझ जाइएगा तो फिर आगे की चीज समझ में आएगी। क्योंकि जैसा मैंने कहा कि बीजेपी जिस दिन लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, ये 1990 में साथ थे, बाद में OBC के भीतर भी आपस में डोमिनेंस की लड़ाई हुई, नीतीश अलग हो गए, नीतीश एक अलग कम्युनिटी से आते हैं, लालू यादव एक जो OBC में एक मेजर कम्युनिटी यादव होते हैं, जो हमारे कैटल ग्रेजिंग का काम करते हैं, वो एक डोमिनेंट कास्ट है, लालू यादव उसको रिप्रेजेंट करते थे, नीतीश अलग हो गए। फिर चूंकि स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है बैकवर्ड कास्ट की, पिछली पूरी लड़ाई इनके बीच चलती रही। हुआ इस बार ये कि लालू नीतीश लगभग 1992 के बाद, आप अंदाज लगा लीजिए, 15 और 8 साल, 23 साल बाद एक साथ आए, तो बहुत बड़ा वर्क दोनों रखते थे बैकवर्ड कास्ट का, दोनों साथ आ गया। बीजेपी ने सोचा ये था कि बीजेपी बेसिकली बिहार में एक अपर कास्ट बेस की पार्टी रही है,
उसने एक जरूर इस बार कास्ट कोलिशन की कोशिश की थी, कुछ दलित जो लीडर्स हैं दलितों को साथ लिया था और एक सोशल कॉम्बिनेशन बनाने की, रेनबो कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश की थी, अपर कास्ट, दलित। और एक सबसे बड़ा उनका कार्ड ये था कि प्राइम मिनिस्टर को वो एक ओबीसी के तौर पर पेश कर रहे थे। उनका ये था कि जो नरेंद्र मोदी हैं, आप देखिए उनका पूरा कैंपेन, वो बार बार बोलते थे कि एक अति पिछड़ा प्रधानमंत्री को आप लोग क्यों सता रहे हैं, लालू यादव जवाब दे, नीतीश जवाब दे। यानी वो जो ओबीसी कार्ड है प्राइम मिनिस्टर का, वो खेल रहे थे। उनका पूरा ये इक्वेशन ये था कि किसी तरीके से सोशल कास्ट इक्वेशन को बैलेंस करें। जब वो नहीं हुआ तो दूसरा कार्ड उन्होंने खेला। आप देखिए जो ये बयान आया था अमित शाह का, ये बिहार में 4th फेज का जब इलेक्शन हो गया, जब बीजेपी का ये असेसमेंट हो गया कि 1st, 2nd और 3rd फेज में जो उनका सोशल कोलिशन है, कास्ट कोलिशन, वो काम नहीं कर रहा है, बैकवर्ड कास्ट उनके साथ नहीं आ रही है, तब उन्होंने कोशिश की कि बैकवर्ड कास्ट को तोड़ के एक रिलीजियस लाइन पे तोड़ा जाए। इसीलिए ये जो बयान आया था, और इसके साथ 20 का बयान भी उसी वक्त आया था। उसके बाद आपको याद होगा प्रधानमंत्री का एक बयान आया था रिजर्वेशन को लेकर कि इंडिया में रिलीजन के आधार पर रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता। ये तीनों बयान इसका परिणाम था कि बीजेपी का अपना असेसमेंट हो गया था कि 1st 3 फेजेस में जो हमने कास्ट कोलिशन बनाया है उसके तो लालू नीतीश के सामने वो नहीं टिक पा रहा है। ऐसे में अब एक अंतिम रास्ता ये बचा है कि किसी तरीके से इलेक्शन को पोलराइज किया जाए, जो हिंदू सोसाइटी कास्ट में बटी हुई है। एंटी पाकिस्तान स्टेटमेंट फिर दी। बहुत शुक्रिया आपका अशीत कुणाल जी, बहुत शुक्रिया आपने हमें टेलीफोन लाइन के जरिए प्रोग्राम में ज्वाइन किया, बड़ी तफसील से उन्होंने बात की। और अब बीजेपी वाले आपस में उलझ रहे हैं, शत्रुघ्न सिन्हा को गालियां मिली हैं वहां से। हाँ, तो आप ये देखिए जो शाहरुख खान है, हाँ जी, उनको भी उनके बारे में कहा एक बीजेपी के लीडर ने कि वो हाफिज सईद में उनमें कोई फर्क नहीं। हाँ जी, अब ये दिलचस्प बात देखिए अदर मगर देखिए बात बुनियादी। और फिर उन्होंने गौ माता जो है उसका किस तरह हंगामा किया और एक पोस्टर छापा जिसमें लगा कि गाय जो है उसको एक औरत लेकर खड़ी हुई है, गोया उसको खतरा है उसकी जान को। इलेक्शन कमीशन ने उसको उस पर पाबंदी लगा दी, लेकिन बहुत बाद में। तो उन्होंने जो कोशिश 16% से ज्यादा मुसलमान वोटर हैं इसे बिहार में, जी बिहार में, और बल्कि 4 कैंडिडेट मुसलमान को जीते हुए हैं, और 10 करोड़ की आबादी है, यानी कमोबेश पंजाब की आबादी है, हमारे यहाँ पंजाब की, वहाँ बिहार है। तो अब उन्होंने जो ये मजहबी कार्ड खेला और इससे बल्कि जो सेकुलर ताकतें थी उनको मुत्तहिद होने में आसानी हुई। अब जितने ये लोग हैं नीतीश कुमार और यादव, लालू प्रसाद, ये सेकुलर सियासत कर रहे हैं और इसीलिए उन्होंने कहा लालू प्रसाद ने कि अब मैं यहां से जा रहा हूं नीतीश कुमार के सपोर्ट करके। अब दिल्ली में, नेशनल लेवल पे, अब दिल्ली में मैंने शिकस्त देनी है मोदी को। अब यही पैगाम है। देखिए मोदी साहब और बीजेपी जो सियासत कर रही है वो हिंदुस्तान को तकसीम कर रही है। हिंदुस्तान की तकसीम जो है खुद उसके अंदर आग लगा रही है। इसीलिए पूरी सोसाइटी में जो सेकुलर अनासर हैं, राइटर्स हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, साबिक जर्नल हैं, फौजी कमांडर इन चीफ हैं, इन सारे खड़े हुए हैं और एहतजाज की सदा बुलंद कर रहे हैं। अवार्ड वापस किए गए हैं, अवार्ड वापस किए। तो अब यह है कि ये तो खुद हिंदुस्तान के लिए एक अच्छी खबर है कि वो ये जो इंतहा पसंदी के शोले जो हैं वहां कुछ सर्द होंगे। और ये तो आप देखिए कि कश्मीर भी गए मोदी सरकार, कश्मीर गए मोदी साहब, वहां उन्होंने 80,000 करोड़ का पैकेज अनाउंस किया वहां, लेकिन कोई असर नहीं हुआ। पूरी छावनी बना दी गई, पूरी वादी जो है, और कर्फ्यू की कैफियत थी, लेकिन लोगों ने उसे कबूल नहीं किया। आजाद जरा ये बताते हैं कि बिहार से और दीगर सूबों से जबरदस्ती लोगों को लेकर जाया गया जलसा बड़ा करने के लिए। कश्मीर तो बात यह है कि ये इस तरह के पैकेजेस से कश्मीर का मसला बुनियादी तौर पर हक के खुद आरादियत का मसला है। लोगों को हक मिलना चाहिए फैसला करने का कि उनका मुस्तकबिल क्या होगा। और दुनिया में कहीं भी आजादी की तहरीकों को आप कुचल नहीं सके ये इस तरह के माली पैकेज देकर। अगर और ये माली पैकेज जो है ये समझा जाता है कि हम लोगों को बहला सकते हैं, लेकिन ये आज़ादी का नेमुल बदल नहीं है। एक मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, आपको नाज़रीन को भी आज की ताज़ा प्रोग्राम शुरू होने से पहले यूके जा रहे हैं भारतीय वज़ीर आज़म, तो वहाँ पर जो बरतानवी पार्लियामेंट है वहाँ पर किसी ने लेज़र लाइट से वो देखेगा मोदी नॉट वेलकम, और जो हिटलर का जो इम्तियाजी निशान था स्वास्तिका वो भी उसके चेहरे के करीब लगाया है कि उसके मुशाबियत दी है, और मोदी नॉट वेलकम, ये लेज़र निशान से उनको एहतजाज किया गया कि जनाब आप यहाँ ना आएँ, आपको खुश आमदीद हम नहीं कहते। तो ये उनका एक इमेज ये भी है। तो अब ये तो खुद हिंदुस्तान के लिए एक चैलेंज बन गए ना। देखिए बड़े लीडर जो हैं, वाजपेयी भी बीजेपी से ताल्लुक रखते थे, लेकिन वो जोड़ रहे थे, पाकिस्तान से ताल्लुकात बेहतर बना रहे थे। यहाँ वो आए, बस पे चढ़ के आए और ताल्लुकात बेहतर बनाए, मज़ाकरात को आगे बढ़ाया, बातचीत के जरिए मसले हल करने की बात कर रहे थे। इसमें तारीख में अपना नाम लिखवाना चाहते थे। लेकिन मोदी साहब जो हैं
اب لالو پرساد تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو واپس گجرات بھجوائیں گے ہم اور یہی شاید ہندوستان جو ہے بالآخر اس کا بچاؤ اسی میں ہو. اور چین اور تائیوان کے رہنماؤں کے درمیان بڑی تاریخی ملاقات ہوئی ہے, 66 سال بعد دونوں صدور ملے آپ. دیکھیے یہ بھی پیغام یہی ہے, چین جو تائیوان ہے وہ چین کا حصہ تھا اور چین میں جو نیشنلسٹ گورنمنٹ تھی پھر اس کے خلاف کمیونسٹوں نے بغاوت کی اور وہ چیانگ کئی شیک بھاگ کر تائیوان میں چلے گئے جو ایک صوبہ تھا اور وہاں ایک اپنا وہی چین جو تھا وہ چین بن گیا. اب وہ پیپلز ریپبلک آف چائنا ہے ایک کمیونسٹ چائنا جو ہے اور یہ ریپبلک آف چائنا ہے مگر دنیا نے پھر اس کا دعویٰ تسلیم نہیں کیا. اب چین جو ہے وہی چین کا ریپریزنٹیٹو سمجھا جاتا ہے چین کے عوام کا اور اس کی آبادی کوئی 2 کروڑ 30 لاکھ کے قریب ہے لیکن اس کی جو ترقی ہے اکنامک ترقی معاجر العقول ہے اس کی جی ڈی پی جو ہے اس کی آمدن جو ہے جی ڈی پی اس سے چائنا کے مقابلے میں یعنی بہت زیادہ ہے پر کیپیٹا اور اس نے بہت ترقی کی ہے اور بہت اس کے فورن ایکسچینج ریزرو بھی بڑے وسیع ہیں اور وہاں خوشحالی کی لہر بھی ہے, پر کیپیٹا انکم جو ہے وہ بھی زیادہ ہے. لیکن آپ دیکھیے کہ دونوں جو صدور ملے ہیں تو اس طرح ملے ہیں کہ ایک دوسرے کو صدر نہیں مان رہے, انہوں نے کہا کوئی بات نہیں اور یہ پھر ملے ہیں سنگاپور میں اور ایک دوسرے کو صدر کہہ کے نہیں پکارا, مسٹر کہہ کے پکارا, ایک دوسرے کو حیثیت کو تسلیم نہیں کیا. لیکن فیصلہ اب ان کے درمیان تجارت بھی ہو رہی ہے, سیاح بھی آ رہے ہیں, لوگ ملازمتیں بھی کر رہے ہیں ایک دوسرے کے حصے میں اور یہ دو نظام اور ایک ملک اس پیٹرن پہ جیسے ہانگ کانگ ملا تھا اس پہ آگے بڑھ رہا ہے, سفر جاری ہے. اب دیکھیں بالآخر یہ سبق ہے ہمارے لیے بھی, ہم جو مسائل اپنے حل کرنا چاہتے ہیں نا انڈیا اور پاکستان, ان کے لیے بھی سبق ہے, ان کے لیے بھی سبق ہے کس طرح صبر سے تحمل سے ایک معاملات کو درست کرتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو ضد کا مسئلہ نہیں بناتے. انہوں نے کہا آپ صدر نہیں ہے تو نہ صحیح ہم مسٹر کہہ کے پکار لیں گے. 1 گھنٹہ ملاقات ہوئی ہے. ناظرین یہاں وقت ہے پروگرام میں بریک کا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو بات کرتے ہیں نیو یارک ٹائم کے ایک انتہائی اہم ادارے کی. ویلکم بیک ناظرین. شاہم صاحب یہ پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام پر ایک زہر اگلتا اداریہ ہے نیو یارک ٹائمز کا, دا پاکستان نیوکلیئر نائٹ میئر, اور اس میں کہا گیا کہ پاکستان ایک دہائی کے اندر تیسری بڑی ایٹمی قوت بن جائے گا. چین سے کہا گیا پاکستان کا دوست ہے, وہ پاکستان کی جو obsession ہے نیوکلیئر کے حوالے سے اسے پیچھے کرنے میں مدد دے. ایران سے ساتھ ڈیل جو ہے اس کی مثال دی گئی. بھارت کو بھی اس میں ڈسکس کیا گیا کہ بھارت کو بھی چاہیے کہ وہ پاکستان کو انگیج کرے سیکیورٹی ایشوز پر تاکہ پاکستان باز رہے. یہ ابھی جنرل راحیل شریف صاحب کا دورہ ہونے والا ہے نا, جو اس سے پہلے یہ اداریہ جو ہے اس کا بڑا معنی خیز ہے اور اس میں کہا گیا کہ پاکستان جو ہتھیار بنا رہا ہے اور جس طرح سے اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے اس میں ایک بڑی طاقت بن جائے گا. یعنی امریکا اور روس کے بعد تیسری بڑی طاقت چند سال میں ہو جائے گا. اور چھوٹے یہ ٹیکٹیکل جو نیوکلیئر ویپنز ہیں وہ بھی بنا رہا ہے, چھوٹے ہتھیار, اس کو روکا جانا چاہیے اور یہ خطرہ ہو سکتا ہے ٹیررسٹ جو ہیں ان کے ہاتھ لگ سکتے ہیں. دیکھیے اصل بات یہ ہے کہ پاکستان بھارت کے ساتھ اس معاملے میں بات چیت کے لیے تیار ہے. بھارت بھی اسی طریقے سے ایک ایٹمی طاقت بن چکا ہے جس طرح سے پاکستان بنا ہے اور بھارت کو تسلیم کیا جا رہا ہے, اس کے ساتھ امریکہ معاہدے کر رہا ہے, اس کو سیول نیوکلیئر ڈیل ہو رہی ہے. پاکستان کے بارے میں نہ کرتے, پاکستان کے بارے میں نہ کرتے. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ دونوں ملکوں کے ساتھ یکساں سلوک ہونا چاہیے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ بنیادی بات جو ہے وہ ایٹمی ہتھیار خطرہ نہیں ہے اس وقت, خطرہ وہ مسائل ہیں جو حل نہیں ہو پا رہے اور بھارت جن کو حل کرنے پر تیار نہیں ہے. کشمیر سب سے بڑا مسئلہ ٹاپ. تو اس لیے یہ بڑی ضروری بات ہے. نیو یارک ٹائمز کے جو اداریہ نویس ہیں وہ ان کی پریشانی اپنی جگہ ہے, ان کو چاہیے اپنے صدر گرامی قدر کو یہ کہیں اوباما صاحب سے اور پوری دنیا کو وہ اپنا انفلوئنس استعمال کریں, انڈیا اور پاکستان کے درمیان با مقصد مذاکرات ہوں اور پھر اس کے بعد دونوں جو نیوکلیئر معاملات ہیں اپنے ان پر بھی غور کر سکتے ہیں, کس تعداد میں رکھنے چاہیے ہتھیار, کیسے رکھنے چاہیے, یہ بات چیت کے ذریعے طے ہو سکتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ یہ ساری دوڑ شروع کی ہے انڈیا نے, پاکستان نے تو اپنا دفاع کرنے کے لیے اس وادی میں قدم رکھا ہے. تو جب تک امریکہ اور کے دانشور یہ بات نہیں سمجھیں گے اس وقت تک معاملہ چلے گا نہیں اور پاکستان اور بھارت کے درمیان کوئی با مقصد گفتگو بھی نہیں ہو سکے گی
और कोई ऐसा समझौता भी नहीं हो सकेगा जिससे ये खतरा टल सके। शाम साहब, ये साबिक वाइस चांसलर बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी ख्वाजा अलकमा साहब, इन्हें गिरफ्तार किया गया है। करप्शन के इल्ज़ामात हैं, 20 करोड़ के खुर्द-बुर्द होने का इन पर चार्ज किया गया। जब गिरफ्तार किया गया उसकी एक तस्वीर है, वो आप देख सकते हैं, और दो मुख्तलिफ करैक्टर्स हैं इसमें, ख्वाजा साहब हैं और दूसरे अयान अली साहब हैं, और दोनों पे सिमिलर चार्जेस यानी करप्शन के और इस तरह के नहीं, देखिए जो अयान अली हैं उनके पास से तो $5 लाख बरामद हुए, और जो ख्वाजा अलकमा है, ये जो वाइस चांसलर थे बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी के, इन्होंने लाहौर में एक कैंपस की इजाज़त दी थी अपनी यूनिवर्सिटी का कैंपस बनाने की, और उसके अंदर अब वो एक लंबी कहानी है कि किस तरीके से इजाज़त दी गई। उसमें कोई एक पैसा, मैंने पूरी तहकीक की है और जांच पड़ताल, एक पैसा इन्वॉल्व नहीं है। उन्होंने एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लिया, उनकी सिंडिकेट ने उसकी तौसीक की, और उसके बाद ये कैंपस बना। इसमें वो मुनीर भट्टी साहब हैं, उन्होंने करोड़ों रुपए का इसमें इन्वेस्टमेंट की, और ये एक अलग कहानी है कि कैंपस कैसे बना, किस तरह बना। लेकिन किसी वाइस चांसलर डॉक्टर अलकमा, जो ख्वाजा खैरुद्दीन के बेटे हैं और ख्वाजा नाज़मुद्दीन के भतीजे हैं, उनको इस तरीके से पकड़ा गया, नैब ने पकड़ा है कि जैसे कि वो डाकू हों, और उन्होंने पता नहीं क्या लूट मार की। जो फीसें ली गई ना उस कैंपस में, उनको ये कह रहे हैं कि ये खुर्द-बुर्द हुई है, ये उनके खाते में करप्शन डाल रहे हैं वो फीसों को, जबकि वो एक पैसा उनके किसी अकाउंट में मुंतकिल नहीं हुआ। वो सारे पैसे जो हैं वो यानी बाकायदा एक उस कैंपस के अकाउंट में आए हैं और वहीं रहे हैं। और ये एक जो वाइस चांसलर हजरात हैं हमारे, और ये जो हायर एजुकेशन कमीशन भी बना है, और खुद वजीर आला पंजाब को भी देखना चाहिए, ये वाइस चांसलर्स को भी गौर करना चाहिए। इनके अंदर भी तो कोई वो इंस्टीट्यूशनल रिएक्शन होना चाहिए ना, कि अगर आप असातिज़ा के खिलाफ इस तरह की कार्रवाइयां करेंगे और उनको इस तरह रुस्वा करेंगे, और एक एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात के हवाले से, तो फिर आप बताइए कि यहाँ क्या ये इंसानी मुआशरा कहला सकेगा? अयान अली जहाँ दंदनाती फिरती हो, और जहाँ जनाब जब आती, और उसको जहां वो आती हो पेशी में, तो आप देखें क्या क्या तस्वीरें होती हैं, क्या क्या उसके मामलात होते हैं। हमें उससे दिलचस्पी नहीं है, क्या अदालती निज़ाम है, क्या इसकी तस्वीर सामने आ रही है। और जैसे उनको एक ज़ईफ आदमी, रिटायर्ड आदमी, एक एजुकेशनिस्ट, उसको हथकड़ी लगाकर और इस तरीके से पेश किया जा रहा है जैसे वो भाग जाएगा। ये एक शर्म की बात है, और पूरा पाकिस्तानी मुआशरा जो है, मेरा ख्याल उसके मुंह पे एक थप्पड़ रसीद किया गया है, और जिस पर जितनी भी इसकी मजम्मत की जाए वो कम है। शाम साहब, प्रोग्राम का खत्म हो रहा है, लेकिन आज सरदार यासर पहली बार वो तारीख उन्होंने रकम की है कि ऐसे स्पीकर जो एक ही असेंबली से दूसरी बार वोट लेकर, तारीख तो रकम की है, तो भाई इमरान खान साहब की वजह से रकम की है ना कि ना वो उधरदारी जीतते ना। लेकिन खान साहब तो कह रहे हैं हम दोबारा चैलेंज करने जा रहे हैं। वो दोबारा भी चैलेंज कर सकते हैं। आज वो असेंबली में आए और उन्होंने वोट भी डाला, आधी पर्ची। और शफकत महमूद जो है, उन्होंने 31 वोट लिए। उन्हें तो 33 तादाद थी, लेकिन 31 वोट मिले, और अब उसमें से एक वोट तो शेख साहब का लग रहा है हमें, क्योंकि बाकी अरकान उनके मिसिंग थे, एब्सेंट थे। बहरहाल उनको अच्छे खाते वोट मिल गए। और फिर एक साहब ने वोट डाला, और उसमें उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट मुल्क दुश्मन और किसान दुश्मन है, इसको मैं वोट नहीं दूंगा। और वैन मुमकिन है वो जमशेद दस्ती साहब हूँ, क्योंकि उन्होंने कहा जी मेरा ज़मीर जिसने डाला, सुराग लगा लेना चाहिए और फिर वो पार्लियामेंट से बाहर कर देना चाहिए। और आखिर में मैं आपको मौलाना फजल रहमान सुनाना चाह रहा हूँ, उन्होंने कुछ बात की है, देखिए जी। वाकई हकीकी अपोजिशन का किरदार अदा कर रही है। वो ये क्यों नहीं कह रहे कि हम पाकिस्तान की सियासत में तन्हा हैं, और जिस्म के अंदर हमारी हैसियत एक ओझड़ी की है जो गोश्त के साथ नहीं पकती, अकेली पकती है। फिर तहरीक इंसाफ के दोस्त जब फिर मौलाना साहब को याद करते हैं ना, जब फिर होती मजेदार है वो मैदा है ना, इंसानी मैदा जो है उस बकरे में हो तो ओजड़ी कहलाती है, मौलाना के अंदर हो तो मैदा कहलाता है। लेकिन सर फिर जब तहरीक इंसाफ के दोस्त फिर मौलाना साहब को याद करते हैं तो फिर नहीं, मौलाना की बात में तो एक लताफत तो है ना। ठीक है, तो तहरीक इंसाफ के लोग उस लताफत से बात तो नहीं करते। चलें ठीक है, अब प्रोग्राम वक्त नाज़रीन यहाँ खत्म होता है, आपसे मुलाकात होगी अब तक कल, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।